बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पहला सवाल यह है कि क्या इंडिया का राफेल तैयारा एक गिरा, एक से जायद गिरे, उसके ऊपर इंडियन फौज ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को लेके उसमें क्या माना है। और नंबर 2, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ी मिस्ट्री और सबसे बड़ा सवाल जाहिर है वो अपनी हुकूमत और अपनी फौज से है और उस पायलट से मुतालिक। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो पायलट से मुतालिक भी सवाल का जवाब आ गया है। आगाज इस बात से कर लेते हैं कि इंडियन जो राफेल तैयारा है, क्योंकि पाकिस्तान मजमूई तौर पे 5 तैयारे गिराने की बात कर रहा है, तो उनसे जब सवाल हुआ, और ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो इनके डीजी मिलिट्री ऑपरेशन है लेफ्टिनेंट जनरल राजीव घाई वो मौजूद थे, और उसके अलावा दीगर फोर्सेस से इनके लोग मौजूद थे, जिसमें नेवी से भी मौसूफ मौजूद थे और उसके अलावा एयरफोर्स से भी मौजूद थे। अब आगाज पहले इस बात से करते हैं कि पाकिस्तान जो है उसने तैयारे गिराए हैं, कितने गिराए हैं और क्या वाकईतन हमने राफेल तैयारे गिराए हैं, जिसके ऊपर पूरी इंटरनेशनल दुनिया कह रही है कि आने वाले वक्तों के अंदर केस स्टडी होगी। तो इस हवाले से उनसे सवाल एक सहाफी ने यह किया कि भारत के एयर मार्शल ए के से पूछा कि आप ये बताइए कि क्या हम इस हवाले से नंबर दे सकते हैं, आदादो शुमार दे सकते हैं कि हमने कितने असासे यानी जहाज जो है वो खोए हैं। तो उन्होंने कहा कि इंटरनेशनल मीडिया पर लिखा जा रहा है कि राफेल तैयारे गिराए गए हैं, आप इसकी कोई वजाहत कर सकते हैं। तो इसके जवाब में इंडिया के जो एयर मार्शल ए के हैं उन्होंने कहा कि मुझे ये बड़ी खुशी है कि आपने ये सवाल उठाया है। हम लड़ाई की हालत में हैं और नुकसानात लड़ाई का हिस्सा है। आपको हमसे ये सवाल पूछना चाहिए कि क्या हम अपने अहदाफ हासिल करने में कामयाब हुए हैं, क्या हमने दहशतगर्दों को ठिकानों को तबाह किया है। तो जी इसका जवाब है हां। और उन्होंने कहा कि नुकसानात जो है वो पूरी दुनिया देख सकती है, नताइज पूरी दुनिया देख सकती है। जहां तक बात नुकसानात की है, इस वक्त मैं उसके बारे में तबसरा नहीं करूंगा क्योंकि हम लड़ाई की हालत में हैं। अगर मैंने तबसरा किया तो इससे दुश्मनी का फायदा होगा। और यह तो हो गई एक बात कि आपने कहा जी हमने तैयारे पाकिस्तान के हवाले से इंडिया ने इनडायरेक्टली मान लिया है कि जी बिल्कुल, मैं उनके अल्फाज अंग्रेजी में दोहरा देता हूं, वी आर इन कम्बैट सिचुएशन, ये हालत जंग में है, देयर विल बी लॉसेस। यानी इंडिया ये मान गया है, उसका नुकसान हुआ है, उसके तैयारे गिरे हैं। और ये तो हो गई एक बात जो पाकिस्तान की कामयाबी है। तो पाकिस्तान के पायलट्स को, पाकिस्तान की फौज को बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा, एक उन्होंने और तमाशा लगाया। असल में इंडिया को आदत है जरा इनकी मूवीज की और वो, तो इस दौरान उनसे यह भी सवाल पूछा गया कि क्या आपने पाकिस्तान के भी कोई तैयारे गिराए हैं। तो उन्होंने कहा जी हमने कुछ पाकिस्तानी तैयारे गिराए हैं लेकिन उसकी आदादो शुमार हमारे पास नहीं है। फिर फरमाया लेकिन हम उसकी आदादो शुमार बता नहीं रहे, हमारे पास आदादो शुमार है, हम उसके तयन के लिए तकनीकी तफसीलात का जायजा ले रहे हैं। यकीनन हमने उनकी तरफ कुछ नुकसानात किए हैं। तो फिर जब उनसे यह पूछा गया कि चले आपने पाकिस्तान के तैयारे गिराए हैं तो बताएं कौन कौन से तैयारे गिराए हैं। तो कहा देखें आने वाले दिनों के अंदर ना आपको सब कुछ पता चल जाएगा, ऐसी बातें छुपाई नहीं जा सकती, छुपी नहीं रह जा सकती, और ये सारी बातें हैं। तो यानी उन्होंने कहा जी हमने ना अब इंडियन मीडिया को कैसे बेवकूफ बना रहे हैं। अपने तैयारों की बारी आती है तो इतना बात किया हमने लॉस बर्दाश्त किया, माने पाकिस्तान ने राफेल तैयारे गिराए हैं। आपका पहला एतराफ इंडियन फौज के मुंह से हुआ है। नंबर 2, जब पाकिस्तान के तैयारे गिराने की बात करते हैं, कहते हैं वो चूंकि ना हमने उनको अपनी हुदूद में आने से रोका तो हमारे पास मलबा नहीं है। जब तैयारा गिरता है ना जनाब, तो मलबा सारी दुनिया देखती है। भटिंडा में देखा सारी दुनिया ने, बाकी जगहों पे देखा, और लास्ट टाइम आपका अभिनंदन हमने देखा था। तो ये दोनों बातें नहीं होगी। अब आते हैं इस बात के ऊपर कि क्या पाकिस्तान ने उनके कोई पायलट्स पकड़े हैं, और खासकर वो जो खातून पायलट हैं शिवानी सिंह, उनके हवाले से। तो अब वो जो एयर मार्शल ए के भारती हैं वो बार बार क्या कह रहे थे कि जनाब वो हमारे तमाम पायलट्स घर वापस पहुंच गए हैं। तो इंडिया ने अब ऑफिशियली इस बात के हवाले से इनकार कर दिया है। रॉयटर्स ने इसको यूं लिखा है, उनका जी इंडियन एयरफोर्स सेज लॉसेस आर पार्ट ऑफ कम्बैट
بٹ آل پائلٹس بیک ہوم. تو انہوں نے اس بات کی تردید جو ہے وہ کر دی ہے. اچھا اب اگر آپ یہ کہیں کہ ہم اب اس لیے نہیں بتا سکتے کہ کیا نقصان ہوا ہے کہ ہمارے آپریشنز آن ہیں, تو میرا خیال ہے کہ دنیا کو آپ اس بارے میں بے وقوف نہیں بنا سکتے, اور دنیا اس بارے میں بڑی اویئر ہے. اچھا اس کے بعد ایک چیز میں آپ کو اور بتاؤں کہ آج ایک اور بھی لطیفہ ہوا, اور وہ لطیفہ کیا تھا, ہم نے یہ سنا تھا کہ انڈین جو میڈیا تھا وہ یہ بتا رہا تھا کہ جناب ہم نے نا پاکستان کے شہر کراچی پہ حملہ کر دیا ہے, اور اس کے علاوہ ہم نے ان کی جو کراچی پورٹ ہے وہ تباہ کر دی. اب یہ انڈین میڈیا, اب بھارتی جرنیل کیا کہتے ہیں وہ بہت دلچسپ ہے. انہوں نے کہا جی انڈین نیوی ڈپلائڈ ود کیپیسٹی ٹو اسٹرائک ایٹ سی اینڈ لینڈ انکلوڈنگ کراچی ایٹ اے ٹائم اینڈ پلیس آف آور چوزنگ. دس فورس دا پاکستان نیوی ٹو ریمین موسٹلی ان ہاربر اور نیئر پورٹ. اب انڈین نیوی کے حکام یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں ہم نے نا, ہماری نیوی کے پاس مکمل صلاحیت ہے, ہم حملہ کر سکتے ہیں اور ہم کراچی شہر کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں, تو اسی لیے ہم نے پاکستان کی نیوی کو اس کے اوپر کیا. آپ کا ذرا اندازہ لگائیے, انڈین میڈیا کہہ رہا ہے ہم نے حملہ کر دیا, تباہ کر دیا, اور انڈین نیوی کیا کہہ رہی ہے ہمارے پاس صلاحیت ہے. آپ کے پاس الو کے پٹھوں جو صلاحیت ہے وہ پوری دنیا نے دیکھ لی. اور رہی بات کہ پاکستان کی نیوی اپنی بندرگاہوں کے اندر یا اپنی پورٹس کے اوپر رہی یا کہاں تک رہی, پاکستان کی نیوی کھلے سمندر میں عربین سی کے اندر مشقیں کرتی رہی. اور رہی بات کہ آپ کی کیا صلاحیت تھی, آئی این ایس وکرانت آپ لے کے آئے, اور پھر اس آئی این ایس وکرانت کو آپ کو وڈرا کرنا پڑا کیونکہ آپ کو پتا چل گیا تھا کہ پاکستان آگے بڑھ رہا ہے اور ہمیں اس بارے میں مزید جو ہے کریں گے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیے کیا ہوا. اچھا اس پریس کانفرنس میں انڈیا نے ایک اور اعتراف کیا, اور وہ اعتراف بڑے کھلے دل کے ساتھ انہوں نے کیا, یہ اچھی بات ہے. ان کا جی ان مینڈ ایریل سسٹم جو ہے یعنی یو اے ویز جو ہیں ان کے ساتھ, ڈرونز کے ساتھ اور کمبیٹ وہیکل کے ساتھ پاکستان نے انڈیا کی مختلف جو ایئر بیسز ہیں ان پہ حملے کیے ہیں. جی ادھم پور مانے ہیں, پٹھان کوٹ مانے ہیں, امرتسر مانے ہیں, بھٹنڈا مانے ہیں, ڈلہوزی مانے ہیں, جیسلمیر اور بہت سارے نام. اب یہ الگ بات ہے کہ آپ یہ جھوٹ بولیں کہ ہمارے ڈیمیجز نہیں ہوئے آپ کو اور یہ سب کچھ ہے. ہم نے آپ کی جو مختلف وہ ایئر فیلڈز ہیں اور اس کو اس حوالے سے پاکستان نے مکمل طور پہ ایک جو ہے وہ تباہ کیا. اچھا پھر ان سے یہ بھی سوال ہوا کہ اگر آپ اتنی ہی جنگ جیت رہے تھے تو پھر اس سوال کا جواب دے دیں کہ جیتنے والا کیسے سیز فائر کی طرف جا سکتا ہے, اور جیتنے والا امریکہ سے کیسے گزارش کر سکتا ہے کہ خدا کے واسطے اس کھیل کو جو ہے وہ ختم کیا جائے. تو ظاہر ہے اس حوالے سے کوئی جو جواب ہے ان کے پاس نہیں ہے. اچھا اس کا اب یہ جو انہوں نے پوری پریس کانفرنس کی ہے, اس پریس کانفرنس میں ایک تماشا اور بھی لگایا کہ ڈی جی ایم او ایک بہت سینسٹیو اور ہائیسٹ پوسٹ ہوتی ہے کسی بھی ملک کے اندر. اگر ڈی جی ایم او کی پوسٹ کے اندر پنجاب کے وزیر قانون کا نام ڈاکٹر عثمان انور دکھایا جائے اور پنجاب کے آئی جی کا نام ملک سہیب احمد بھرت دکھایا جائے, تو اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ انڈیا کی انٹیلیجنس کیسی ہے, انڈیا کے پاس گراؤنڈ کے اوپر معلومات کیسی ہیں اور یہ کیا کر سکتے ہیں. اچھا اب آتے ہیں اس بات کے اوپر کہ یہ پریس کانفرنس تو ہو گئی وہاں پہ, لیکن اس پریس کانفرنس کے ساتھ پاکستان میں بھی پریس کانفرنس ہونی تھی, اور وہ پریس کانفرنس تھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی اور ان کے ساتھ نیوی اور جو ایئر فورس کے ذمہ داران ہیں ان کی. یہ پریس کانفرنس 7:15 بجے ہونی تھی, لیکن چونکہ ان کی پریس کانفرنس بھی آ گئی اور میں نے آپ کو کہا تھا ایک ٹائم کے اوپر ہے دونوں, تو پاکستان نے اپنی جو پریس کانفرنس ہے اس کو پوسٹ پون کیا, اور اب اطلاعات یہ ہیں کہ 10 بجے کے آس پاس جو ہے یا 10 بجے یا 10:15 جتنے بجے بھی ہے پاکستان آئے گا, پریس کانفرنس کرے گا, اور ظاہر ہے انہوں نے جو آج دعوے کیے ہیں ان دعووں کے حوالے سے پاکستان جواب دے گا. لیکن میں جاتے جاتے الجزیرہ کا آرٹیکل ایک جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. الجزیرہ نے لکھا جی انڈیا ٹرائیڈ ٹو پروجیکٹ اسٹرینتھ بٹ اینڈڈ اپ شوئنگ ویکنس. انڈیا نے طاقت دکھانے کی کوشش کی لیکن اختتام انڈیا کی کمزوریاں دنیا کے سامنے رکھنے کے ساتھ ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.